बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं शमशाद मागर। नाज़रीन, आप जानते हैं कि जहाँ ताकत का कानून होता है वहाँ पे ताकतवर जो हैं कानून का जो जाल है उसको फाड़ के निकल जाते हैं। मिसालें आपने सुनी है। मैं चूँकि रिपोर्टर हूँ और फिर रिपोर्टर भी, क्राइम रिपोर्टर हूँ और कोर्ट रिपोर्टर भी रहा हूँ मैं। ये मंज़र मैंने चंद रोज़ पहले थाना कुसार में खुद अपनी आँखों से देखा, जब एक ताकतवर जो है कानून का जाल, बल्कि कानून का शिकंजा तोड़ फोड़ के निकल गया। वो भी आपके सामने रखूँगा। फिर उसी हवाले से ये दो थानों की कहानी है, थाना कुसार और थाना I-9 की। फिर जो मुतासरा फरीक है उन्होंने IG को दरख्वास्त दी है कि जनाब ऐसा क्यों नहीं हो सका। उस पर IG साहब ने कहा तो है कि इंसाफ होगा, लेकिन इंसाफ होगा कैसे। लेकिन ये हकीकत है कि हमारे पूरे मुल्क के जो थाने हैं वो थाने दारुल अमान तो नहीं है, ना दारुल अमन है, ना दारुल कानून है, बल्कि खुला खुला इंसाफ का एक बोली, इंसाफ की एक आड़त इन थानों को कहा जा सकता है। तो अब हम पहले आते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि PVMC के हवाले से, पाकिस्तान वेटरनरी मेडिकल काउंसिल के हवाले से मैं मुसलसल आपको ख़बरें दे रहा हूँ कि वहाँ पे क्या खलवाड़ चल रहा है। अब ये खलवाड़ के डॉक्टर अकरम, उनके ख़िलाफ़ थाना चारसदा पुलिस ने पर्चा दिया और फिर उनको गिरफ़्तार किया गया उनके दफ्तर से, शहीद मिलत सेक्रेटरीट से, थाना कुसार पुलिस को साथ ले जाके। और जब उनको थाने शिफ्ट किया गया तो वहाँ पे उनको रिटायरिंग रूम में VIP प्रोटोकॉल के साथ बैठा दिया गया। 2 पीस थे, रात गए तक वो 2 पीस रहे, जूस के साथ उनकी खातर तवाज़ो होती रही और चारसदा पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस के दरमियान मुज़ाकरात होते रहे। कानूनी तकाज़े पूरे थे। ये पर्चा था 506/34। अब सवाल ये पैदा होता है कि पर्चा अगर इल्लीगल था तो ये भी चारसदा पुलिस ने अदालत में चलान पेश करना है। और दूसरी बात यह है कि चारसदा पुलिस ने अगर पर्चा दिया है, कुसार पुलिस के ज़रिए उन्होंने पकड़ा है, तो मुलज़म को तो चारसदा रवाना होना चाहिए था, लेकिन मुलज़म को यहीं पे थाना कुसार में रखा गया, डॉक्टर अकरम को। और फिर रात गए जो है, जब बोली लगती गई, थाना कुसार पुलिस भी और चारसदा पुलिस भी ऑन बोर्ड रहे, दोनों फरीक ऑन बोर्ड थे। और फिर मुलज़म को थाने से ज़मानत पे छोड़ दिया गया और मेरे ज़राए के मुताबिक जी 4 लाख रुपए के चल के उसने जमा करवाए। अब सबसे अहम सवाल ये है कि उस रात को जब उस मुलज़म को छोड़ा गया तो 4 लाख रुपए के मुचलके हमने ज़मानतों में तो थानों अदालतों में तो जमा होते देखे, लेकिन 4 लाख रुपए के मुचलके मैंने आज तक थानों में जमा होते नहीं देखे। बहरहाल ये भी एक रिकॉर्ड टूट गया। पाकिस्तान ऐसे गंदे रिकॉर्ड कायम करने में तो पेश है। तो डॉक्टर अकरम जो है वो रात को ग्रेड 20 का ऑफिसर है। फिर एक बहाना ये भी तलाश किया गया कि ग्रेड 20 के ऑफिसर को गिरफ़्तार करने के लिए होम सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा से इजाज़तनामा दरकार था। फिर सेक्रेटरी दाखिला इस्लामाबाद को मतला करना ज़रूरी था। तो मेरा सवाल ये है कि चारसदा पुलिस जब वहाँ से चली थी और जितने लोग आए हुए थे जिन्होंने वर्दियाँ पहनी हुई थी, क्या उनको कानून का पता नहीं था? क्या थाना कुसार में जब मुलज़िम को शिफ्ट कर दिया गया उनको तमाम कानून की शिकें याद आ गई कि हमने होम सेक्रेटरी KPK से इजाज़त नहीं ली? और फिर कुसार पुलिस जब साथ गई तो उनको याद नहीं था कि ग्रेड 20 के अफसर को हम पकड़ने जा रहे हैं? तो उनको याद नहीं था कि सेक्रेटरी दाखिला से मंजूरी लेनी है, लेकिन पकड़ लिया गया। फिर बोली लगी, बोली में फिर वो बाइज़्ज़त जो है वो घर चले गए। और पीर को डॉक्टर अकरम साहब जो हैं वो ज़मानत हासिल करेंगे, जो राहदारी ज़मानत है वो जनाब मोहसिन अख्तर कैनी साहब के पास उनकी राहदारी ज़मानत का केस लगा हुआ है। फिर वो कुसार वहाँ पे चारसदा पुलिस के रूबरू पेश होंगे, शामिल तफ्तीश होंगे, तो उसके बाद मामला आगे चलेगा। तो बचाया जाता है कि उनके ख़िलाफ़ खैबर पख्तूनख्वा में और भी मुकदमात में, सिंध में भी और मुकदमात हैं। लेकिन यहाँ पे एक और मोड़ भी आता है कि वो जो डिप्टी चेयरमैन नैब बना था इकरामुल्लाह खान, जिसका भाई डिप्टी रजिस्ट्रार बनाया गया PVMC, उसी मुकदमे में एहसन जितोई की मदयत में एक मुकदमा डॉक्टर अकरम और डॉक्टर अरशद और फिर ये मौसूफ जो हैं जो असिस्टेंट हैं रहमान, उनके ख़िलाफ़ दर्ज है। तो मुलज़म जो है थाना I-9 पुलिस को भी मतलूब था। अब अगर आम आदमी पकड़ा जाए, बल्कि आम आदमी किसी बस स्टैंड पे टिकट लेने के लिए जाए, तो वहाँ पे फौरी तौर पे उसका आ जाता है कि इसके ख़िलाफ़ फ़लाँ जगह पे मुकदमा दर्ज है। तो कुसार पुलिस को नहीं पता था कि इसके ख़िलाफ़ थाना I-9 में मुकदमा दर्ज है।
اور تھانہ I-9 پولیس کو بھی پتہ تھا کہ یہ ہمارا ملزم ہے گریڈ 20 کا، لیکن نہیں، مجال ہے کہ گرفتاری کرنے کے لیے گئی کوئی پولیس گئی ہو. تھانہ I-9 پولیس جو ہے وہ ستو پی کے پہلے بھی سو رہی ہے، اس رات بھی سوتی رہی، اور ملزم جو ہے قانون کا جال پھاڑ کے اپنے گھر چلا گیا. یہ ہوتی ہے طاقت، بیوروکریسی کی طاقت آپ دیکھ لیں، یا اس کو آپ کہہ لیں کہ اختیارات کی طاقت کہہ لیں، یا پیسے کی طاقت کہہ لیں. پہلے رات کے اندھیرے میں جو بولی لگی، اب اس کا تو مجھے نہیں پتہ ہے کہ کتنے میں انہوں نے انصاف کو خریدا، بہرحال انصاف تو انہوں نے خریدا. پھر بعد میں آسن جتوئی صاحب جو ہیں، جو جعلی چیئرمین نیب والے کے مقدمے میں مدعی ہیں، وہ ایک درخواست لے کے IG صاحب کے پاس روبرو پیش ہوئے. وہ درخواست بھی آپ ہماری اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. تو IG صاحب کو انہوں نے کہا کہ جناب میرا ملزم جو ہے قصار پولیس نے پکڑا، اور تھانہ I-9 کو مطلوب تھا، تو انہوں نے جا کے پکڑا ہی نہیں. انہوں نے اس پہ انہوں نے انکوائری کا حکم دیا ہے. حالانکہ اس کے اوپر جو ہے وہ تھانہ I-9 پولیس کی فوری طور پہ باز پرس ہونی چاہیے تھی. لیکن میں IG صاحب سے کویشچن کرتا ہوں، IG صاحب ایک عام آدمی جو ہے، اس کے خلاف چھوٹے سے چھوٹا مقدمہ بھی ہو وہ کمپیوٹر بتا دیتا ہے، اور پھر اس کے خلاف اگر اسلام آباد میں وہ پکڑا گیا اور دوسرا مقدمہ اس کے خلاف لاہور میں ہے، یا سرگودا میں ہے، یا خوشاب میں ہے، یا چنیوٹ میں ہے، تو وہاں کی پولیس کو بتا دیا جاتا ہے کہ جناب تہاڈا بندہ اسی تے پڑ لے. پھر وہ بندہ پہلے ادھر کا ریمانڈ بھگتتا ہے، پھر ادھر کی پولیس آتی ہے تو وہ آگے کہتی ہے عدالت میں کہ جناب یہ بندہ ہمیں بھی چاہیے. تو اس بندے کو لے کے متعلقہ تھانے کی چنیوٹ، خوشاب یا جس بھی تھانے میں مقدمہ درج ہو، وہ لے کے روانہ ہو جاتے ہیں. پھر وہاں پہ جا کے الگ سے عدالت سے ریمانڈ مانگا جاتا ہے. لیکن چونکہ گریڈ 20، 2 پیس سوٹ، VIP ماحول، زرق خان جو خلاف ضابطہ بھرتی ہوئے ڈپٹی رجسٹرار، اس کا پروٹوکول، اور پھر PBMC کا سارا ٹبر وہاں پہ اکٹھا ہوا تھا کہ کہیں ہمارے ڈاکٹر اکرم صاحب کو کچھ ہو نہ جائے. بہرحال زرق خان اور ان کے ساتھیوں نے اس دن بڑی محنت کی، اور اپنے PBMC کے صدر جنہوں نے ان کو بھرتی کیا ہے ہسپتال میں انٹرویو لیتے ہوئے، میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ ان کا یہ دعویٰ ہے کہ 9 ستمبر کو مجھے گولیاں لگی تھیں، لیکن 9 ستمبر کو انہوں نے انٹرویو کے لیے کال جاری کر دی، اور پھر 9 ستمبر کے بعد 13 ستمبر کو وہ ہسپتال میں زخمی حالت میں پڑے ہوئے تھے. پھر 4 امیدواروں کو سرکاری گاڑی میں لے جا کے ان کے انٹرویو کروائے گئے. ان میں سے زرق خان کو جو ہے ڈپٹی رجسٹرار کے عہدے کے لیے منتخب کر لیا گیا. اب اس میں کافی چیزیں ایسی سامنے آ رہی ہیں کہ کچھ لوگ ان سے مانگ رہے ہیں کہ جی اس کا پورا ڈیٹیل ہمیں دی جائے. ایک صاحب ہیں، انہوں نے ان کو لیٹر لکھا ہے کہ جناب یہ ڈپٹی رجسٹرار کس طریقے سے بھرتی کیا گیا ہے اس کی ہمیں پوری کی پوری ڈیٹیل دے دیں. لیکن موصوف ہیں کہ انہوں نے بجائے ڈیٹیل دینے کے ان کو کہا ہے کہ جی یہ جو ڈپٹی رجسٹرار بھرتی ہوا ہے اس میں ڈاکومنٹ کا ایک پلندہ ہے، بہت زیادہ ڈاکومنٹ ہیں وہ آپ کو پرووائڈ نہیں کیے جا سکتے. وہ چونکہ لیٹر لکھنے والے کراچی کے ہیں، ان کو کہا گیا ہے کہ ہم آپ کو ٹکٹ بھیج دیں، آپ یہاں تشریف لائیں، آپ کو ڈاکومنٹ دکھاتے ہیں. اب یہ ایک طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک دھمکی بھی ہے کہ کراچی کے بندے کو یہاں بلانا اور اس کو کہنا کہ ذرا آپ آ کے دیکھ لیں. اور پھر پروفیسر ارشاد صاحب جو ہیں، انہوں نے میرے ویلاگز کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے بھی کئی سوالات اٹھائے ہیں. یہ پروفیسر ارشاد صاحب کیا فرما رہے ہیں ان کی Honorable President Pakistan Veterinary Medical Council PVMC and Honorable Registrar PVMC. سر ہمیں ڈپٹی رجسٹرار PVMC کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے شروع ہی سے تحفظات تھے اور ہیں. اب اس حوالے سے جو کچھ میڈیا پہ آیا ہے، کہا گیا ہے، جو کچھ شمشاد مانگٹ نے کہا ہے، اور جس سے پوری دنیا میں ہماری جگ ہنسائی ہوئی ہے، میں اس پہ بات نہیں کروں گا کہ وہ کہاں سے آیا یا کہاں سے بھیجا گیا، کیسے رکھا گیا. سر میری جو آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے، جو میری معروضات ہیں، وہ یہ ہیں کہ آپ کو جو موجودہ سیٹ اپ ہے اسے اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈے ٹو ڈے افیئرز کے لیے متعین کیا، اختیار دیا. تو کیا ڈپٹی رجسٹرار کی جو اپائنٹمنٹ ہے یہ ڈے ٹو ڈے افیئر میں آتی ہے؟ آپ لوگوں کا یہ کہنا کہ یہ ڈے ٹو ڈے افیئر چلانے کے لیے ضروری تھا یا ضروری ہے، تو یہ ایسے ہی ہے جیسے حکومت کہے کہ بھئی شہری جو ہیں وہ اپنی اپنی حفاظت خود کریں، حالات جو ہے وہ ایسے ہیں تو اپنی حفاظت خود کریں، اور میں غیر قانونی یا قانونی جو بھی ہے اسلحہ لے کے میں اپنی یونیورسٹی میں آنا شروع کر دوں اور اپنے دفتر میں بیٹھنا شروع کر دوں، اور لیبارٹری میں وہ جو اسلحہ جو ہے وہ اپنے گلے میں ڈال کے وہ وہاں لیبارٹری میں جاؤں.
ये बिल्कुल ऐसा ही है। और सर दूसरी गुजारिश ये है कि जो सर्विस रूल्स एंड रेगुलेशन 2022 पीवीएमसी के, क्या उसके मुताबिक जो सिलेक्शन कमेटी है वो मुकम्मल है? अगर वो मुकम्मल है तो फिर इस वक्त पीवीएमसी के वाइस प्रेसिडेंट कौन हैं? सर हमारी आखिरी जो रिक्वेस्ट है, गुजारिश है, वो ये है कि ये जो अपॉइंटमेंट की गई है डिप्टी रजिस्ट्रार की, इसकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी जो है वो क्या थी और क्या है, क्योंकि हम देखना चाहते हैं कि क्या वो जो सर्विस रूल्स हैं उसके मुताबिक है या उसके मुताबिक नहीं है। मुझे उम्मीद है कि आप इसका जवाब देना पसंद फरमाएंगे, ताकि पीवीएमसी के हवाले से, आपके हवाले से जो भी ये कह लें कि गैर यकीनी सूरत हाल है, ये ख़त्म हो। तो नाज़रीन, आपने प्रोफेसर इरशाद साहब का भी सुना। ये देखें, ये सारे का सारा कानून को फ़रोख्त करने, कानून को मुमकिनाक बनाने, कानून को तोड़ने का सारा ये खेल है। अब सवाल मैं फिर यहाँ पे उठाता हूँ कि जो शख्स जिसने सुहेल नासिर का किरदार अदा किया, जाली डिप्टी चेयरमैन नैब बन के, इकरामुल्लाह खान, नैब ने अभी तक जो है उनके ख़िलाफ़ मुद्दई बनने की ख्वाहिश जस्तजू नहीं की। हालांकि नैब अगर इस केस में मुद्दई बने, नैब इस केस को टेक अप करे, तो इकरामुल्लाह खान, ज़रक़ खान और उनके तीसरे भाई जो हैं, काफ़ी वारदातें सामने आएंगी। लेकिन इसमें कोई ऐसी खुफिया कुव्वत है जो मुल्ज़मान को प्रोटेक्ट कर रही है, जो मुल्ज़मान को बचा रही है। क्योंकि हम रफ्ता रफ्ता आपको सारी चीज़ें बता रहे हैं, और इज़्ज़त माब जनाब डॉक्टर अकरम साहब जो हैं वो भी अब अगर अपना मौक़िफ़ देना चाहें, मैं हाज़िर हूँ। वो अपने दफ्तर में भी कहें तो मैं वहाँ भी आके उनका मौक़िफ़ ले सकता हूँ। ज़रक़ खान साहब जो डिप्टी रजिस्ट्रार हैं, उन जो 2 नंबर तरीके से भर्ती हुए हैं, अगर वो भी अपना मौक़िफ़ देना चाहें तो मैं हाज़िर हूँ। कोई और फरीक भी मुझे कोई अपना मौक़िफ़ देना चाहे, डॉक्टर अरशद जो हैं वो भी कई मुकदमात में मुल्ज़मान हैं, वो भी अगर अपना मौक़िफ़ देना चाहे तो हमारा कैमरा हाज़िर है। लेकिन थोड़ी जुर्रत पैदा करनी पड़ेगी। ये सच्चाइयाँ हैं जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। शमशाद मांगट को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।